अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे वो जुमले कि जो कल की क्लास में हमारे रह चुके थे। क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहला लफ्ज है आदाब। आदाब का मायना यहाँ पे देख लें। रफ्तार व कारहाई के मर्दम एक महल या पीरवा ने एक दिन आन व मामूलन अंजाम मी दहंत। यहाँ आदाब से मुराद वो काम और वो रफ्तार है कि जो एक दीन के पैरोकार उसे अंजाम देते हैं। जैसे हम कहते हैं आदाब इस्लामी, सही, तो यहाँ पे आदाब से मुराद वो आदाब है। बायत बेकूदकान आदाब गजा खोरदन र याद बेदहीम मानंद गुफ्तन बिस्मिल्लाह दर अव्वल गजा खोरदन व अल्हम्दुलिल्लाह दर आखिर आन आराम गजा खोरदन व हमें चाहिए कि हम बच्चों को खाना खाने के आदाब को सिखा दें, जैसे कि खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह कहना, खाना खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना वगैरह वगैरह। इम्तियाज यानी फजीलत या बरतरी। इंसान बेसाबब दाश्तन अकल बर तमाम मौजूदात दीगर इम्तियाज व बरतरी दारत। इंसान अकल के होने की वजह से, क्योंकि इंसान के पास अकल है, तो इस वजह से इंसान दूसरे तमाम मौजूदात से फजीलत रखता है और बरतर है। बख्शीदन यानी बख्शिश करदन यानी किसी को माफ कर देना। आदन हिदिये बेदीगरान या दूसरों को हदिया देना, तोहफा देना। अब इसका जुमला पढ़ते हैं। हजरत फातिमे गर्दन बंदिश रो बे इंसान न्याजमंदी बख्शीद। जनाब ज़हरा ने अपनी गर्दन बंद, अपनी हार को एक जरूरतमंद इंसान को बख्श दिया, इसे कहते हैं बख्शीदन। बरतर यानी बेहतर या बालातर यानी बेहतर या उससे ऊपर। दुरस्तकार व बातकवा बरतर अज दीगरान हस्तंद यानी अच्छे काम करने वाले और बातकवा लोग दूसरे लोगों से बरतर हैं। बर ओहदे गुजाश्तन यानी अंजाम कारी बेकसी दादन यानी किसी को किसी काम पे रखना, इसे कहते हैं ओहदे बर ओहदे गुजाश्तन। खुदावंद हिदायत मर्दम रा बर ओहदे पैगंबरान इमामान व उलमाए बा ईमान गुजाश्ते अस। खुदावंद ने लोगों की हिदायत को पैगंबरों, इमामों और बा ईमान उलमाओं के ओहदे पर रखा हुआ है। फाजीरफ्तन यानी कबूल करदन यानी कबूल करना। मन हिदिये ये दोस्तम रा फाजीरफ्तम व अजू तशक्कुर करदम, मैंने अपने दोस्त से तोहफे को कबूल किया और मैंने उसका शुक्रिया अदा किया। तजर्बे यानी आगाही व इल्मी के अजराह तामरीन व तकरार विदासमी और ना अजराह खानदान। तजुर्बा यानी वही उर्दू वाला तजुर्बा है। यहाँ पे तजुर्बा, तजुर्बे से मुराद तजुर्बा है। बरादरम उस्ताद अस्त, मेरा भाई उस्ताद है। 20 साल अस्त के ज़बान फारसी दर्स मिदहाद बदर इनकार तजुर्बा ये जियादी दारत। उसे 20 साल हो चुके हैं कि वो ज़बान फारसी लोगों को सिखाते हैं और इस चीज में उन्हें बहुत ज्यादा तजुर्बा हासिल हो चुका है। तारीफ करदन यानी गुफ्तन व बयान करदन दास्तानी खूबी दीगरान व गुफ्तन तशवीक करदन यानी किसी को शाबाशी देना या किसी की कोई खूबी बयान करना या उसकी कोई दास्तान बयान करना, इसे कहते हैं तारीफ करना। दास्तान मुसलमान शुदन खुद व खानवादे अमरो बराए दोस्तानम तारीफ करदम, मैंने अपने और अपनी फैमिली की मुसलमान होने की दास्तान को अपने दोस्त के सामने बयान किया, तारीफ की। दिरूज उस्ताद आज दोस्तम तारीफ कर चून उताकली ख्वाहिश रा खूब नविश्ते बूद। कल मेरे उस्ताद ने मेरे दोस्त की तारीफ की क्योंकि उन्होंने अपने होमवर्क को बहुत अच्छे से लिखा हुआ था। तकसीम करदन यानी किस्मत करदन बख्शी अज ये कार या चीजी बे दो या चंद नफर, दो या चंद लोगों के दरमियान में से उन लोगों में काम को बांट देना यानी हिस्से हिस्से करना। अदरम बरखियस कारहाय खानेरा बैन मन व ख्वाहरम तकसीम कर, मेरी माँ ने घर के कुछ कामों को मेरी बहन और मेरे दरमियान तकसीम कर दिए यानी बांट दिए हैं। खरीदे नॉन व मीवेरा बर ओहदे मन गुजाश्त, रोटी लेना और फ्रूट्स लेना मेरे हिस्से में है कि मैं लूंगा। वजारू करदन व तमीज करदन उताखरा बर ओहदे ख्वाहरम गुजाश्त, और कमरे की झाड़ू करना और सफाई करना ये मेरी बहन के ऊपर, ये उनका हिस्सा है, वो करेंगी, ये उनके ओहदे में है। तवक्कुफ करदन यानी इस्तादन, हरकत न करदन यानी गाड़ी का रुक जाना और न चलना, इसे कहते हैं तवक्कुफ करदन। माशिनहा पोछते चराग खिरमिस तवक्कुफ मी कुनत, गाड़ियां सुर्ख बत्ती के आगे रुक जाती हैं। हज यकी इबादत हाई इबादत हा के मुसलमान दर मक्के अंजाम मी दहन, हज यानी हज। हिंगामे अंजाम दादन हज मुसलमान आज हम ये जहान बे मक्के मी आयन, हज को अंजाम देने के लिए तमाम मुसलमान, तमाम दुनिया के मुसलमान मक्के आते हैं।
داستان یعنی گفتن یا نوشتن حادثه های خوب و بد که در زندگی هر کس اتفاق می افتد. داستان یعنی داستان. من داستان زندگی حضرت یوسف را خوانده ام. میں نے حضرت یوسف کی زندگی کی داستان کہانی ہسٹری کو پڑھا ہوا ہے. بر یعنی کسی کے مردم را ہدایت و رہنمائی می کند یعنی رہنما یعنی جو لوگوں کو ہدایت کرتا ہے اور رہنمائی کرتا ہے. پیامبران و امامان بہترین رہبران برای رہنمائی و ہدایت انسان ہا ہستند. پیغمبر اور امام انسانوں کی ہدایت کے لیے بہت ہی بہترین رہنما ہیں. سجادے یعنی جانماز مصلی. مادر بزرگم ہمیشہ ہنگام نماز سجادش را پہن می کند و رویان نماز می خواند. میری دادی ہمیشہ نماز کے وقت مصلی کو بچھاتی ہیں اور اس پہ نماز پڑھتی ہیں. سارے سفرے یعنی کنارے سفرے یعنی دسترخوان پر. ما ہمیشہ سارے سفرے با ادب می نشینیم و قبل از خوردن غذا بسم اللہ می گوییم. ہم ہمیشہ سفرے پر دسترخوان پر بادبانہ طریقے سے بیٹھتے ہیں اور کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کہتے ہیں. سود مند یعنی چیزی کے سود و فائدے دارت یعنی فائدہ مند. وجود خورشید برای ہمیں یہ موجودات سود مند است. سورج کی موجودگی تمام موجودات کے لیے فائدے مند ہے. شناختن یعنی پہچاننا کسی چیز کو پہچاننا یا کسی انسان کو پہچاننا اسے شناختن کہتے ہیں. اردو میں بھی شناخت ہوتا ہے. بہترین راہ برای شناختن دوستان خوب و بد مسافرت کردن با آنها هست. اچھے اور برے دوستوں کو پہچاننے کے لیے بہترین طریقہ ان کے ساتھ سفر کرنا ہے. عبادت یعنی انجام دادن دستورهای خداوند. بندگی یعنی بندگی. عبادت سے مراد وہی عبادت ہے. خدمت کردن به مردم بزرگترین عبادت است. لوگوں کی خدمت کرنا بہت بڑی عبادت ہے. فقط یعنی این است و غیر از این نیست یعنی صرف یہی اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے. فقط یعنی فقط. ما باید فقط خداوند را عبادت کنیم. ہمیں حتماً صرف خدا کی عبادت کرنی چاہیے. فوائد جمع فائدے فائدے ہا سود ہا. فوائد فائدہ کا جمع ہے بہت زیادہ فائدہ حاصل کرنا. ورزش کردن فوائد زیادی برائے سلامتی انسان دارت. ورزش کرنا انسان کی صحت کے لیے بہت زیادہ فائدے رکھتا ہے. فوراً یعنی زود یا سری یعنی جلدی یا اسی وقت. چون حال بیمار خیلی بد بود او را فوراً با امبولانس به بیمارستان بردند. کیونکہ بیمار کی طبیعت بہت خراب تھی تو اسے ایمبولینس کے ذریعے سے فوراً سے ہاسپٹل لے گئے. قائل شدن خواستن یا قبول کردن چیزی یا صفتی برای خود یا دیگران. قائل شدن یعنی وہی قائل ہو جانا. پدر هنگام تقسیم کارهای خانه برای خودش امتیازی قائل نمی شود. میرے والد گھر کے کاموں کو تقسیم کرنے کے وقت اپنے لیے کسی بھی امتیاز کسی بھی فرق کا قائل نہیں ہوتے. تو آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. آج ہم نے فقط جملے پڑھے ہیں. کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں کو آج کی کلاس سے مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور بہت شکریہ. اللہ حافظ.